अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान की तशरीफ़ आवरी पर उनको और उनके हमरा पूरे वफ़द को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। और उन्होंने हमें इज़्ज़त बख्शी है, वो तशरीफ़ लाए हैं। मैं चाहूँगा कि हमने जो मुशावरत की है, कुछ उमूर पर जो हमने गुफ्तगू की है, तो उस हवाले से वो मीडिया को आगाह कर दी। बहुत शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम अपने वफ़द के हमरा यहाँ हाज़िर हुए मौलाना फजल रहमान साहब की खिदमत में, और मियाँ असलम साहब, नसरुल्लाह रंधावा साहब, फ़रासत शाह साहब, शकील तोराबी साहब हमारे साथ हैं, और मौलाना की माशाअल्लाह पूरी जो टीम है वो भी मौजूद थी। और जो मुल्क की इस वक्त सूरत हाल है और बैनुल अक़वामी सूरत हाल है, उस पर हमने तफसीली तबादला ख्याल किया। ख़ास तौर पर इस वक्त जो गज़ा के हवाले से पीस बोर्ड, जो अमलन डोनाल्ड ट्रंप का ज़ाती बोर्ड है, क्योंकि उसने सबकी नुमाइंदगी की है और लोगों ने अपना कंसेंट दिया है, उसके हवाले से गुफ्तगू हुई। और 19 फरवरी को जो इजलास वहाँ होने जा रहा है, उसको हम बहुत ही ज़्यादा तशवीश की निगाह से देखते हैं कि यूएनओ के एक प्लेटफॉर्म की मौजूदगी में, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिस पर एक मुल्क के सरबराह की हैसियत को सबने तस्लीम कर लिया हो, उसमें पाकिस्तान जैसे मुल्क की शिरकत, वो पाकिस्तान जिसने कभी भी इसराइल को तस्लीम नहीं किया हो और कायदे आज़म से लेकर आज तक हमारी ये पॉलिसी चल रही हो, और न सिर्फ ये है कि उसका मेंबर बनना गवारा कर लिया, बल्कि उसकी मीटिंग में भी शरीक हो रहे हैं, जबकि 2 दिन पहले नेतन्याहू ने भी उसका हिस्सा बनने पर आमादगी ज़ाहिर की है और साइन कर दिए हैं। और हमारा ये सवाल पूरी कौम से है, और सबसे पहले वज़ीर आज़म से है कि नेतन्याहू खुद या उसका कोई नुमाइंदा वहाँ अगर मौजूद होगा, तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब या उनका नुमाइंदा अगर ट्रंप की छतरी तले बैठेंगे, तो क्या आप पेशरफ्त कर रहे हैं इसराइल को तस्लीम करने की तरफ? आपके पास क्या दलील है सिवाय इसके कि आप कहें कि यूएनओ में भी तो हम बैठते हैं, तो यूएनओ में तो हम बाइकआउट करते हैं, और यूएनओ एक इंटरनेशनल फोरम है, एक चार्टर के तहत है, किसी एक फ़र्द का बनाया हुआ फोरम नहीं है, इसलिए ये दलील तो वैसे ही मुनासिब नहीं है। दूसरी बात यह है इसी से मुत्तसिल कि जो इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स है, जिसके बारे में बहुत सारे ममालिक को कहा गया है कि वो इसका हिस्सा बने, और पाकिस्तान से भी कहा गया है, अगरचे कि हुकूमत बार बार ये बात कह रही है कि हमने अभी फ़ैसला नहीं किया, लेकिन हमें ख़दशा है कि जब इस तरह के बोर्ड में आप बैठेंगे और इतने दबाव के साथ बैठेंगे, तो फिर उसके बाद अगर वहाँ ये बात तय होती है कि इसका हिस्सा बनना है, तो आपका फ़ैसला क्या होगा? लिहाजा किसी सूरत भी ये तस्लीम नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान की अफवाज ISF का हिस्सा बने, इसलिए कि अगर गज़ा में कोई फ़ौज जाएगी तो वो इसराइल से तो लड़ेगी नहीं, वो तो ट्रंप के और नेतन्याहू के इस एजेंडे को पूरा करेगी कि जिसमें हमास को डिसाम करना मतलूब और मकसूद है। इसी के साथ ये बात बहुत अहम है कि जो असल फ़रीक है उससे तो कोई बात ना करे, उसको कोई शामिल ना करे, हत्ता ये कि हमास तो हमास खुद जो वहाँ की फ़लस्तीन अथॉरिटी है उस तक को शामिल ना करें और अमन की बात करें, ये कैसे मुमकिन है? और पाकिस्तान इतना, यानी इसको तो सिफारतकारी के एतबार से भी एक बहुत ही ख़राब किस्म का आइडिया कहा जाएगा कि आप ऐसे अमल का शरीक हो जाएं कि जिसमें फ़रीक ही मौजूद ना हो, तो लिहाजा इसको कबूल नहीं किया जा सकता। इसी तरह से हमने पाकिस्तान में अमन के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में इस वक्त बदअमनी की जो सूरत हाल है उस पर बात की है, और इसी तरह अफ़गानिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए जो किरदार भी अदा किया जा सकता है वो करना चाहिए, और पाकिस्तान को किसी भी सूरत में किसी ऐसी जंग में नहीं जाना चाहिए जिसका फ़ायदा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के अवाम को नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों को होगा। चुनाचा हमारी सारी गुफ्तगू के बाद हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि मुशावरत का अमल भी जारी रहेगा और उसके साथ साथ इक़दामात भी इंशाअल्लाह हम करेंगे, और आने वाले दिनों में अगर हुकूमत अपने रवैये पर नज़रसानी नहीं करती तो फिर उसके बाद अवामी सतह पर भी हम बहुत बड़ी जो है वो सरगर्मियाँ मुनक़िद करेंगे, और ये पूरे पाकिस्तानी कौम को भी इसमें शरीक करेंगे, और इसके साथ साथ दीनी तबक़ात को और हर उस बाज़मीर फ़र्द को जो किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखता हो और इस एजेंडे पर हमारे साथ
اتفاق کر سکتا ہو اس کو بھی شریک کریں گے۔ تو یہ آج کی اس پوری نشست میں گفتگو ہوئی ہے۔ میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے ہی گزارش کروں گا کہ تفصیل سے ارشاد بھی فرمائیں اور آپ اپنی جو ہے وہ میڈیا کے سامنے اپنی گفتگو بھی رکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بالکل میں انڈورس کرتا ہوں جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب کی پوری گفتگو کو اور ان کے تمام نکات کو۔ 19 فروری کو جو ٹرمپ کے بنائے ہوئے بورڈ آف پیس کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، تو ایک تو ہم اس پہ اتفاق کر رہے ہیں کہ یہ اقوام متحدہ کو بائی پاس کرنے کا ایک عمل ہے اور اس کے متوازی دنیا کو ایک نیا نظام دینے کی کوشش ہے جو عالمی ادارے کی اہمیت کو ختم کر رہا ہے، اس کی افادیت کو چیلنج کر رہا ہے۔ اور پھر ہماری حکومت پارلیمنٹ کے فلور پر کہہ چکی ہے کہ 20 نکات میں اور اس ایجنڈے میں تبدیلی لائی گئی تھی۔ اس کے ایجنڈے پر اعتراض کرنے کے باوجود اس فورم پر جانا اور اس میں شریک ہونا یہ کسی قیمت پر بھی سفارتی حوالے سے جائز امر نہیں ہو سکتا۔ اسی طریقے سے اگر نیتنیاہو جو غاصب بھی ہے، قاتل بھی ہے، سفاک بھی ہے اور گزشتہ 2-3 سالوں میں 70,000 سے زیادہ فلسطینیوں کو شہید کیا گیا، ان کا خون بہایا گیا، 1.5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو بے گھر کر دیا گیا، اور ہر چند کے وہاں پر نام تو قیام امن کا ہے اور ہمارے حکمران بھی کہتے ہیں ہم تو امن آج آپ کو یاد آ گیا جب ان پر سب کوئی گزر چکی ہے، جب وہ کھنڈر بن گئے ہیں، جب ان کے لاشیں جو ہیں وہ ملبوں کے نیچے دبی ہوئی ہیں ابھی تک، جہاں کے بچوں کو، جہاں کے ماؤں بہنوں کو، جہاں کے بزرگوں کو جنازے تک نصیب نہیں ہو سکے۔ آج ہم اس سفاک کے ساتھ جا کر کہتے ہیں کہ ہم امن کے لیے جا رہے ہیں۔ آپ نے کوئی ہاتھ نہیں روکا ان کا۔ اور اسلامی برادری سے بھی ہم اپیل کرتے ہیں کہ وہ ان حالات میں اپنی ملی غیرت کا مظاہرہ کریں، امت کے ضمیر کا احترام کریں اور کسی طریقے سے بھی اسلامی دنیا کو اس میں شرکت نہیں کرنی چاہیے۔ جس طرح اقوام متحدہ میں نیتنیاہو کی تقریر پر سب نے بائیکاٹ کیا اور ہاؤس چھوڑ کے چلے گئے، ہمیں آج اس میں مزید تقویت پیدا کرنی ہے، اس سوچ میں تقویت پیدا کرنی ہے اور اس کے لیے عملی اقدامات ہم نے اس طرح اٹھانے ہیں کہ جس سے اسلام مسلمانوں کے ساتھ اور ایک مسلمان قوم کے ساتھ، فلسطینیوں کے ساتھ اس طرح کا مذاق عالمی سطح پہ نہ کر سکیں۔ عالمی قوتیں مذاق کر رہے ہیں، ہمارے خون کا مذاق کر رہے ہیں، ہمارے لاشوں کا مذاق کر رہی ہیں اور ہمارے حکمران اس پہ شریک ہو رہے ہیں۔ کتنی بری بات ہے، ناقابل قبول ہے یہ بات ہے جی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر حکمران بضد ہیں کہ ہم نے امریکی غلامی کرنی ہے تو پھر ہمارا بھی ایک ماضی ہے، ہم نے بھی آزادی و حریت اور حق گوئی کی جو تاریخ رقم کی ہے، ہم ایک بار پھر اسے دہرانے کے لیے میدان میں نکلنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اور ہر چند کے آج ہماری پہلی ملاقات ہے اور ہم ابتدائی گفتگو کر رہے ہیں اور ہم نے آنے والے دنوں میں مستقل طور پر مشاورت کے عمل پہ اتفاق کیا ہے۔ یہ کوئی بعید نہیں ہے کہ ہم ایک صف ہو کر ان اقدامات کے خلاف میدان عمل میں آئیں اور ایک قومی سطح کا ہم کردار ادا کریں۔ میں اعلان کرتا ہوں کہ عید الفطر کے بعد پورے ملک میں ایک عوامی مہم چلائی جائے گی۔ جمعیت علماء اسلام نے 12 اپریل کو مردان میں ملین مارچ کا اعلان کر دیا ہے اور اس طرح ہم 4 صوبوں میں جائیں گے اور ہم صوبوں کے امن و امان کے حوالے سے بھی ظاہر ہے ان کے حقوق ہیں اور وہاں کے وسائل پر ان کا حق ہے
जब चोरी छुपे कोई बैन अक़वामी क़ुव्वत ज़बरदस्ती उनके हक़ पे कब्ज़ा करेगा या हमारे कोई इदारे वहाँ के अवाम के, वहाँ के बच्चों के हुकूक पे कब्ज़ा करेंगे, तो ज़ाहिर है कि उससे रद्द अमल उभरेगा। और अभी तक आम आदमी को छोटे सूबों में उनके वसाइल और उनके हुकूक के हवाले से हमारे हुक्मरान, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी ब्यूरोक्रेसी वो मुतमईन नहीं कर सकी है। तो ये सब चीज़ें वो हैं कि जो बदअमनी के लिए अवामिल बन रहे हैं। और ये कि पाकिस्तान एक दफ़ा फ़लस्तीनियों का कत्लेआम कर चुका है और फ़लस्तीनियों ने वो भूला नहीं है। क्या हम दोबारा जाएंगे? क्या हम वहाँ पर इसराइली फ़ौज के साथ मिलकर कंट्रोल संभालेंगे? और हमने वहाँ जंग लड़नी होगी, इसलिए कि हमने हमास को गैर मुसल्लह करना है। जब आप हमास को गैर मुसल्लह करेंगे तो आप ताकत इस्तेमाल करेंगे, तो वो ताकत किसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगी? वो फ़लस्तीनी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगी, वो एक मुसलमान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगी और इसराइल के शाना बशाना पाकिस्तान को खड़ा करना होगा। तो इस हवाले से हम किसी किस्म की कोई ऐसी मोहलत हुकूमत को देने के लिए तैयार नहीं है कि वो तमाम सफारती आदाब, कवायद, ज़वाबित और उसूल को पामाल करके आलमी क़ुव्वतों की प्रॉक्सी बनने की कोशिश करे। हम आज़ाद मुल्क हैं, ख़ुद मुख्तार हैं और एक आज़ाद कौम की नुमाइंदगी अगर वो करना चाहते हैं तो फिर उनको अपने अतवार बदलने होंगे और इन अतवार के साथ हम हुकूमत को फिर चलने नहीं देंगे। हम वाज़ेह तौर पर अपना मौक़िफ़ सामने ला रहे हैं और हम दीगर जमातों के साथ भी जो हमारे हम ख्याल हैं, हमारे हम फ़िक्र हैं, और हम ये भी चाहते हैं कि पाकिस्तान की एक नाकाम सफारती कि इंडिया से भी दुश्मनी, अफ़गानिस्तान की तरफ से भी हम दुश्मनी, चाइना भी नाराज़, ईरान से भी हमारे ताल्लुक़ात तहफ़्फ़ुज़ात के दबाव में, और आज अमेरिका ईरान पर भी हमला करने की तरफ जा रहा है। वहाँ बराह रास्त कार्रवाई की बातें हो रही हैं और अफ़गानिस्तान में रूस और चीन की सरमायाकारी एक लम्हे के लिए अमेरिका को कबूल नहीं है, उसके लिए वो पाकिस्तान को बतौर प्रॉक्सी इस्तेमाल करना चाहता है। तो हमें इस हवाले से गिरदपेश के ताल्लुक़ात को देखना होगा। सफारती हवाले से हमें उसके लिए अपनी पॉलिसी में तब्दीलियाँ लानी होंगी। हम अफ़गानिस्तान की हुकूमत से भी कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुक़ात के लिए वो इक़दामात करें, बातचीत का रास्ता इख्तियार करें, और अगर मुल्क के अंदर ऐसे लोग हैं कि जो दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुक़ात की बेहतरी के लिए किरदार अदा कर सकते हैं, तो उसके लिए भी हमें तैयार रहना चाहिए, ताकि हम ख़ित्ते में अपने मुसलमान भाइयों के साथ किसी इस्लामी मुल्क के साथ इस किस्म की सूरत हाल से दो चार ना हों। और अगर पाकिस्तान में मुसल्लह ग्रोहों की कार्रवाइयाँ हैं और उस पर कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो हमें ईरान से भी बात करनी चाहिए, हमें अफ़गानिस्तान से भी बात करनी चाहिए, और मसले का एक ऐसा पायदार हल हमें तलाश करना होगा कि हम एक मुस्तकिल पड़ोसी के तौर पर और पुरअमन पड़ोसी के तौर पर एक दूसरे के साथ ज़िंदा रह सकें और बक़ाए बाहमी की तसव्वुर की बुनियाद पर हम एक दूसरे के साथ ज़िंदगी गुजार सकें। ये गुजारिश आती है। मौलाना ये बताइएगा कि इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू है वो यकीनन दहशतगर्दी के हवाले से है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अगरचा सूबाई हुकूमत उनकी मुखालफत कर रही है। एक तो ये क्लियर कर दें कि JUI और जमात इस्लामी क्या दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन है उसकी हमायत करते हैं, और दूसरा अफ़गानिस्तान पाकिस्तान को कोई गारंटी देने के लिए तैयार नहीं है कि वहाँ से उसकी सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। तो क्या आप दोनों ज़ाहिर एक असर और सूख रखते हैं, तो क्या इस हवाले से ख़ुद कोई बतौर सालिस किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं? देखिए, मसला ये होता है कि हम हर मसले को आज की नज़र से देख कर सवाल करते हैं। दहशतगर्दी हो, मुसल्लह कार्रवाइयाँ हों, अमन व अमान का मसला हो, पाकिस्तान में 3-4 दहाइयों का एक लंबा मसला है। हमने इस तरह के ऑपरेशंस की मुखालफत की थी, लेकिन ये बज़िद थे कि हमने अमन व अमान मुल्क को देना है, लिहाजा हम अपनी पॉलिसी ख़ुद बनाएंगे, हम इनके सामने रुकावट नहीं बने, इत्तेफाक न करती हुई भी हम रुकावट नहीं बने, लेकिन उसके बावजूद वो कौम को अमन नहीं दे सके हैं। क्या वजूहात हैं?
کیا رکاوٹیں ہیں، وہ صرف اپنے آپ پر کیوں انحصار کر رہے ہیں، وہ پارلیمنٹ کی رائے نہیں لے رہے، وہ سیاستدانوں کی رائے نہیں لے رہے، وہ مذہبی جماعتوں کی رائے نہیں لے رہے، اور صرف اپنے اوپر انحصار کرنے کے نتیجے میں آج وہ خطے میں بھی تنہا ہیں اور ملک کے اندر بھی تنہا ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ ان کو سوچنا ہوگا کہ وہ اس پالیسی پر کیوں آگے بڑھ رہے ہیں. اچھا مولانا صاحب، آپ دونوں ماشاءاللہ بڑی سیاسی مذہبی جماعتیں ہیں، آج آپ کی میٹنگ ہوئی ہے، کیا یہ اتحاد ایم ایم اے کی طرح کا اتحاد بننے جا رہا ہے؟ ہم نے بات واضح کر دی ہے کہ ابھی ہم صرف مشاورت کے عمل کو جاری رکھیں گے، پھر آگے جتنے بھی اس کے بہتر نتائج سامنے آتے رہیں گے اس کو ہم سمیٹتے رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. مولانا صاحب، جب سعودی عرب جا رہا ہو بورڈ آف پیس میں اور ترکی بھی جا رہا ہو، تو پاکستان جیسے ملک کے لیے مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں، کوئی راستہ بچ جاتا ہے؟ کیونکہ حکومت بھی یہی بات کر رہی ہے کہ اگر سعودی عرب جا رہا ہے، ترکی بھی جا رہا ہے، تو ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. تو کیا ہم تمام معاملات میں ان کی پیروی کرتے ہیں؟ کیا ہم ایک آزاد ملک کی حیثیت سے اپنا موقف نہیں رکھتے؟ ہم نے عالمی جو دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے دباؤ میں آ کر فیصلے کرنے ہوتے ہیں. پاکستان لیڈنگ پوزیشن میں ہے، قیادت کرنے والا ملک ہے. وہ سعودی عرب کو بھی کنونس کر سکتا ہے، وہ ترکی کو بھی کنونس کر سکتا ہے، اور اس کی رائے تمام اسلامی برادری پر اثر انداز ہو سکتی ہے اگر اس نے ڈٹ کر ایک فیصلہ کیا تو. مولانا صاحب، کیا یہ اچھا نہیں ہے کہ اگر مسلم ممالک کی فوج کو غزہ کے اندر یا فلسطین میں اپنے پاؤں جمانے کا موقع مل جائے؟ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام میں بھی بعض ایسے معاہدے کرنے پڑتے ہیں. اگر آپ کو اس روشنی سے دیکھیں کہ ترکی کا اور فلسطین کا ہمیشہ سے پرانا ایک لنک رہا ہے، اور اسرائیل نے جو ہے تفوضات کا اظہار کیا ہے کہ ترک فوجیوں کے بوٹ غزہ کی سرزمین پہ نہیں آنے چاہیے، اور پاکستان نے بھی کہا ہے کہ اگر ترک کی فوج نہیں جائے گی تو پاکستان بھی اپنی فوج نہیں بھیجے گا. اگر آپ اس کو بڑے پراسپیکٹو میں دیکھیں تو کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ پاکستان یا مسلم فوج جو ہے وہ کم سے کم غزہ میں موجود تو ہوگی، اور یہ مستقبل میں اس کے کوئی دور اثر نہیں جی، اس کی قیادت بھی امریکہ کے ہاتھ میں ہوگی، کمانڈ بھی امریکہ کے ہاتھ میں ہوگا، فیصلے بھی امریکہ کے ہاتھ میں ہوں گے، اور ہم صرف ان کے لیے استعمال ہوں گے. پھر وہاں پر اس طاقت کی موجودگی میں ان کے پاس ابھی انکار کا ہمت نہیں ہے، تو آگے جا کر کیا کریں گے جی. لہٰذا ہمیں بر وقت ایک صحیح فیصلہ کرنا چاہیے. اگر ہم نے کسی زمانے میں کہا تھا کہ ہم عراق فوج نہیں بھیجیں گے، تو ہم آج بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس طریقے سے فوج بنا کر غزہ پہ قبضہ کرنا، یہ تو ایسا ہے جیسے کہ ایک بھیڑ کو بھیڑیے کے منہ سے تو نکال لیا، لیکن گھر میں لے جا کر اس پر خود اپنا چھرا، تو اس نے کہا میرے لیے کیا فرق ہے جی، وہاں سے چھڑا لیا، خود آپ نے چھرا میرے گلے پہ پھیرنے لگ گئے ہو. تو یہ تو ایسے ہی ہے کہ آپ اسرائیل سے اس کو چھڑانے کے بعد پھر دوبارہ اسرائیل کے حوالے کر دیتے ہیں، اور اسی چھرے سے ان کو ذبح کرتے ہیں. میرے خیال میں توازن نہیں ہے معاملات میں، اور توازن اس حد تک نہیں ہے کہ پھر ہمیں امت مسلمہ اور پاکستانی قوم کے ضمیر کے مطابق اپنی بھرپور آواز بلند کرنے ہوں گی. شکریہ جناب. جلال ایڈوکیٹ کے لیے ایک دعا کریں. ہاں، ہمارے جمعیت لائف فورم کے بانی تھے اور ان کا انتقال ہو گیا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علیہ. اللہم اغفر لہ وارحمہ، اللہم نور قبرہ وبرد مضجعہ واکرم نزلہ ووسع مدخلہ وادخلہ نعمک دائما ابدا. جزاک اللہ. بس